पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल 2 रुपये 7 पैसे फ़ी लीटर महंगा हो गया। नई कीमत 235 रुपये 98 पैसे फ़ी लीटर हो गई है। डीजल भी 2 रुपये 99 पैसे फ़ी लीटर महंगा। नई कीमत 247 रुपये 43 पैसे मुकर्रर। मिट्टी का तेल 10 रुपये 92 पैसे फ़ी लीटर महंगा हो गया है, जिसके बाद मिट्टी के तेल की नई कीमत 210 रुपये 32 पैसे फ़ी लीटर हो गई। लाइट डीजल 9 रुपये 79 पैसे फ़ी लीटर महंगा। नई कीमत 201 रुपये 45 पैसे पर बरकरार रही है। और हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा कर दिया है। आवाम की मुश्किलात में इजाफा होगा, महंगाई का मजीद बोझ बढ़ेगा। पेट्रोल 2 रुपये 7 पैसे महंगा हुआ है। डीजल फ़ी लीटर 2 रुपये 99 पैसे महंगा हो गया। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि आलमी इदारों ने भारत से खाने पीने की अशिया लाने की इजाज़त मांगी है। हुकूमत स्टेक होल्डर से मुशावरत के बाद दरामदात की इजाज़त देने या ना देने का फ़ैसला करेगी। मिफ्ताह इस्माइल ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि आलमी इदारों ने भारत से ग़िज़ाई अजनास मंगवाने के लिए राब्ता किया है। आलमी इदारों ने भारत से खाने पीने की अशिया लाने की इजाज़त भी मांगी है। उनका कहना था कि हुकूमत स्टेक होल्डर से मुशावरत के बाद दरामदात की इजाज़त देने या ना देने का फ़ैसला करेगी। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी अहसन इकबाल का कहना था कि अफ़गानिस्तान और ईरान से सप्लाई आने के बाद प्याज और टमाटर की कीमतें कम हो जाएंगी। कीमतों की मॉनिटरिंग का मेकनिज़म बना दिया, किसी को ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करने देंगे। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि आलमी मार्केट में घी की कीमतें कम हुई हैं, आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। इस सैलाब ने जहाँ लोगों को उनकी इमलाक को नुकसान पहुँचाया, हमारी ज़राअत को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया और ख़ास तौर पे टमाटर और प्याज की फसल और सप्लाई इन सैलाबों से बुरी तरह मुतासर हुई है। और इस डिसरप्शन की वजह से मार्केट में इन दोनों आइटम्स की कीमतें भी बहुत तेज़ी के साथ ऊपर को गई हैं। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला अफ़गानिस्तान और ईरान से सप्लाई आने के नतीजे में जो मार्केट में प्राइसेस हैं वो स्टेबलाइज होंगी। वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर एक मौसर प्राइस मॉनिटरिंग मेकनिज़म कायम कर रही है ताकि हम इस मुश्किल सूरत हाल में जो सप्लाई और डिमांड की डिसरप्शंस हो रही हैं उनको बेहतर मैनेज कर सकें। और जहां हमें कोई फूड आइटम, एसेंशियल फूड आइटम अगर इंपोर्ट करने की ज़रूरत है तो उसे बरवक्त इंपोर्ट किया जाए। हमने आज एक प्राइस मॉनिटरिंग मेकनिज़म को दोबारा फ़ाल किया है। इस कमेटी के ज़रिए हम हफ्तावार मुल्क के अंदर कीमतों का जायज़ा लेंगे। हमने सूबाई हुकूमतों से भी कहा है कि वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुनाफा खोरी पर कड़ी नज़र रखें। घी की कीमत अगर जो आलमी मंडियों में सस्ती हुई है, अगर कंज्यूमर्स को वो सस्ती ना मिले तो ये भी एक वायलेशन है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने कहा है कि सियासत ना करने का मशवरा देने वालों से कहता हूँ सैलाब मुतासरीन भी मेरी ज़िम्मेदारी हैं, उनके लिए सबसे ज़्यादा काम करूँगा। बड़े बड़े डाकुओं ने कौम के 1100 अरब रुपए चोरी करके माफ़ करा लिए। नौजवान तैयार रहें, जब कॉल दूँगा तो हकीकी आज़ादी की तहरीक के लिए निकलना है। वो यूथ कन्वेंशन से मुखातिब थे। आज़ादी की जब आप जदोजहद करते हैं, ये सियासत नहीं होती, ये इबादत होती है। ये जब मुझे कहते हैं कि आप सियासत ना करें, इस वक्त सैलाब के अंदर लोग बड़े मुतासर हैं, मैं इनको ये जवाब देता हूं कि सैलाब के मुतासरीन वो भी मेरी जिम्मेदारी है। उनके लिए इंशाअल्लाह सबसे ज्यादा काम करूंगा मैं, और डीजल से तो वाकई ज्यादा काम करूंगा। आजादी की तहरीक के लिए भी भरपूर तरीके से काम करूंगा। पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में हो, कोई बैरून मुल्क बाहर बैठ के हमारे मुल्क के ऊपर चोरों को मुसल्लत ना करे। ये अमेरिका के गुलाम, ये जो चोर हैं, तो इनसे आजाद होना है। बड़े बड़े डाकू चोरी करते हैं और फिर ब्लैकमेल करके एनआरओ ले लेते हैं। 1100 अरब रुपए का इन चोरों ने आज के साथ ही इस मुल्क के ऊपर डाका मारा है। सारे मेरे यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के नौजवान तैयार हो, जब मैं आपको कॉल दूंगा आपने मेरी कॉल पे आजादी की, हकीकी आजादी की तहरीक में आपने निकलना है।
वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा है कि तौहीन अदालत के फ़ैसले एक जैसे होने चाहिए। इस मुकदमे में मुंतखब वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी नाअहल करार पाए। लीगी रहनुमाओं को न सिर्फ सज़ा हुई बल्कि नाअहली का सामना करना पड़ा। इमरान खान कुछ हलकों के लाडले हैं। एक संजीदा नौयत के मुकदमे में लार्जर बेंच ने नरम दिली का मुज़ाहिरा किया, जवाब दाखिल करने का कहा ताकि रास्ता मिल सके। पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में शायद ही कभी ये हुआ हो कि उस कंटेमनर को सज़ा के बग़ैर अदालत से रुखसत किया गया हो। इमरान खान साहब के बारे में ये तासुर पाया जाता है कि ये लाडले हैं कुछ हलकों के, और हमें उस तासुर को ज़ायल करने के लिए ये ज़रूरी है जब कानून का इतलाक़ किया जाए इमरान खान साहब पे तो उसी आँख के साथ किया जाए जिस आँख के साथ पाकिस्तान के दीगर सियासतदानों के मुकदमात का फ़ैसला हुआ। सन 2012 में मुंतखब वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को कंटेम्प्ट ऑफ केस के मुकदमे में ना सिर्फ वज़ारत उज़्मा से फ़ारिग किया गया बल्कि उनकी पार्लिमान की रुकनीत भी गई। तलाल चौधरी साहब को, दानियाल अज़ीज़ साहब को और जनाब निहाल हाशमी साहब को ना सिर्फ सज़ा उनको उसमें कन्विक्ट किया गया, उन्हें असम्बली की रुकनीत से भी हाथ धोना पड़ा। एक संगीन नौइयत के कंटेम्प्ट के मुकदमे में जिसमें लार्जर बेंच बनाया गया है, जवाब मुलाज़ा करने के बाद अदालत ने नरम दिली का मुज़ाहरा करते हुए एक और मौका फ़राहम किया कि आप अपने रवैये पे मज़ीद नज़र-ए-सानी करें और आपसे ये दरख्वास्त की जाती है कि आप एक और जवाब दाखिल करने के बारे में सोचें ताकि आपको कोई रास्ता मिल सके। पाकिस्तान के अवाम ये तवक्को रखते हैं कि जो आला अदालतों के फ़ैसले हैं वो मुसावियाना होने चाहिए। प्रोसीडिंग्स में ट्रांसपेरेंसी उसी सूरत में मुमकिन होती है जब आप अनवर, अकबर, असगर के लिए एक जैसा इंसाफ रखें, एक जैसा मेयार रखें। वफाकी वज़ीर ख़ालिद साद रफ़ीक ने कहा है कि सैलाब ज़दगान की मदद के लिए पूरी कौम मुत्तहिद है। दुनिया पाकिस्तान की मदद कर रही है मगर एक पार्टी शैतानी सोच पर अमल पैरा है। शौकत तरीन से ऐसी तवक्को नहीं थी। IMF की इमदाद आर्ज़ी रिलीफ है। पाकिस्तान का असल टारगेट ख़ुद इन्हिसारी की मंजिल हासिल करना है। जंगल में आग लग जाए तो दरिंदे भी इकट्ठे हो जाते हैं। पाकिस्तानी कौम की बड़ी तादाद सैलाब ज़दगान और सैलाब से मुतासरा अपने बहनों और भाइयों की मदद के लिए सरगर्म अमल है। दूसरी तरफ आलमी बरादरी हमारी तकलीफ़ और कर्ब का एहसास करते हुए पाकिस्तान की मदद कर रही है, लेकिन एक और तरफ इस तमाम तबाही और बर्बादी को जानने के बावजूद और पाकिस्तान में 4 हुकूमतों को कंट्रोल करने वाली पार्टी अपनी शैतानी सोच से बाज नहीं आई। मैं तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि शौकत तरीन साहब जैसा एक प्रोफेशनल आदमी भी इस हद तक गिर जाएगा कि वो पाकिस्तान को नुकसान होता तो हो, लेकिन उनकी सियासत बचनी चाहिए। तो जंगल में आग लग जाए ना तो दरिंदे भी इकट्ठे हो जाते हैं, या सैलाब आ जाए तो वो मिल के बचने की तरकीब करते हैं। जो दूसरों को जानवर कहते हैं वो अपने बारे में सोचे कि वो क्या है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा क़मर ज़मान कायरा ने कहा है कि इस वक्त पाकिस्तान मुश्किल तरीन सूरत हाल से दो चार है। पाकिस्तान की तारीख़ में इतनी बारिश पहले कभी नहीं हुई। वज़ीर आज़म समेत तमाम वज़रा और सूबाई वज़रा आला मैदान में है। तमाम तर तबाही के बावजूद एक पार्टी जलसे करने में मसरूफ़ है। फ्लड वाली सूरत हाल ऐसी है कि इसकी हमारी तारीख़ में मिसाल नहीं है। हमारी नॉन हिस्ट्री में इतना पानी आसमान से कभी नहीं बरसा। यानी सिंध के अंदर कुछ हिस्से के अंदर तो कोई 1750 मिलीलीटर के करीब 1700 कुछ मिलीलीटर बारिश हुई है। ना वज़ीर आज़म बैठे हुए हैं, ना वज़रा बैठे हुए हैं, ना सूबाई हमारे वज़रा आला बैठे हुए हैं। हमारे सारे वज़ीर, MNAs, MPAs अपने अपने हलकों में जमातें मोबिलाइज्ड हैं। दीगर जमातें भी हैं, हम उनको भी नहीं कहते नहीं हैं। ये अलग बात है कि उनको जलसे करने से फुर्सत नहीं है, वो अपने दर्शन कराने के लिए तशरीफ़ लाते हैं, एक हाज़िरियाँ लगाते हैं और एक सो कॉल्ड टेलीथॉन की गई है, 5 अरब रुपया कहा गया है।
ٹیلی تھونس کی صورتحال یہ ہوتی ہے کہ جو کمٹمنٹس ہوتی ہیں وہ صرف اعلان ہوتے ہیں, وہ مٹیریلائز کتنے ہوتے ہیں یہ تاریخ اس سے بڑی مختلف ہے, لیکن اس کے باوجود ہم ان کو اگر کوئی مثبت کوشش کرتا ہے تو اچھی بات ہے. سابق وزیر خزانہ شوکت طرین نے کہا ہے کہ ان کا واضح موقف ہے کہ انہوں نے کسی انفرادی حیثیت کے لیے بات نہیں کی بلکہ سب کی بات کی ہے. اپوزیشن نے بھی کہا تھا IMF پروگرام پھاڑ دیں گے. پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر خزانہ شوکت طرین نے کہا کہ انہوں نے 22 کروڑ عوام کی بات کی ہے, کوئی غداری نہیں کی. شوکت طرین نے کہا کہ اگر یہ غداری ہے تو انہوں نے بھی IMF کاغذات پھاڑنے کی بات کی. شوکت طرین نے کہا کہ اپوزیشن نے بھی کہا تھا کہ ہم IMF پروگرام پھاڑ دیں گے اور ریورس کر دیں گے. شیخ رشید کہتے ہیں کہ بھارت سے تجارت اور دوحہ میں مشکوک میٹنگ سوالیہ نشان ہے. شہباز شریف نے نواز شریف کے بیانیے کو زمیں بوس کر دیا. سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ حکمران خواب غفلت سے باہر نہیں آئے. وزراء کی تعداد آئین و قانون کی پابندی کی حد کو پار کر گئی ہے. شہباز شریف نے نواز شریف کے بیانیے کو زمیں بوس کر دیا. بھارت سے تجارت اور دوحہ میں مشکوک میٹنگ سوالیہ نشان ہے. لیگی رہنما عابد شریلی کہتے ہیں کہ NA 108 کے ضمنی الیکشن میں پنجاب حکومت کی مداخلت بند نہ ہوئی تو اداروں کا گھیراؤ کریں گے. طلال چودھری نے کہا عمران خان کو توہین عدالت پر 2013 میں ہی وارننگ مل چکی ہے مگر اس کے باوجود انہوں نے توہین کی. سخت کارروائی ہونی چاہیے. ہمارے صبر کو نہ آزمایا جائے. آپ اس حد تک نہ لے کر جائیں کہ آپ کے لیڈر عمران خان نے آنا ہے تو ہم اس کو جلسہ کرنے کی اجازت نہ دیں فیصلہ آباد میں. ہم اگر آپ لڑنا چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے عوام کو فیصلہ کرنے دیں. یہ فیصلہ NA 108 کی عوام نے کرنا ہے. آپ انتظامیہ کے ذریعے ڈیولپمنٹ کے کام کرا رہے ہیں اور 6 ویڈیوز RO کے پاس پڑی ہوئی ہیں اس وقت. اس جو ساز و سامان سمیت کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. یہ توہین عدالت عمران خان عادی مجرم ہے ان چیزوں کا. یہ گالی دیتا ہے, اداروں کو گالی دیتا ہے, الیکشن کمیشن کو دیتا ہے, افواج کو دیتا ہے, اور عدالت کے متعلق آلریڈی سپریم کورٹ میں 2013 میں اس کو نوٹس ہوا. اس نے وہاں پر اس کو وارننگ ہوئی اور یہ کہا گیا کہ آئندہ کرو گے تو بھرو گے. آگے بڑھتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے خیبر پختونخوا کے لیے 10 ارب روپے کی گرانٹ کا اعلان کر دیا. ان کا کہنا ہے کہ سڑکوں کی بحالی جلد ہوگی, کام کی نگرانی خود کریں گے. سوات میں غلط منصوبہ بندی کے تحت دریا کے راستے میں ہوٹل بنائے گئے. شہباز شریف نے متاثرہ علاقوں میں نقصانات کا جائزہ لیا اور امدادی سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت کی ہے. وزیر اعظم نے کہا امید ہے کل شام تک تمام سیاحوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا جائے گا. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے DG خان کے علاقے چھوٹی جھیری میں سیلاب متاثرین سے ملاقات کی. انہیں ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کرائی. دکھ کی گھڑی میں سیلاب متاثرین کے ساتھ کھڑے ہیں, کوشش ہوگی کہ گھر بنا کر دیں. یہ بھی کہا کہ راشن اور ادویات بھی دیں گے. راجن پور کا آج یہ میرا پہلا دورہ ہے, لیکن اور ایسی آفت کی گھڑی میں یہ دورہ میں نے کیا. میرے والد نے مجھے لندن سے فون کیا اور انہوں نے مجھے بار بار یہ تاکید کی کہ لوگوں کے پاس جاؤ, ان کی ضرورت میں, ان کی مصیبت کی گھڑی میں, ان کی آفت میں ان کے ساتھ کھڑے ہو, ان کو یہ احساس ہو کہ وہ اکیلے نہیں ہیں, ہم ان دکھ کی تکلیف کی گھڑی میں ان کے ساتھ ہیں. ہم آپ کی جو تکلیف دور کرنے میں جو کچھ ہم سے انسانی طور پہ ہو سکا ہم انشاءاللہ تعالیٰ ضرور کریں گے. آفت جو ہے وہ پارٹیز دیکھ کے نہیں آتی. ہمارے لیے پنجاب میں ہماری حکومت ہو نہ ہو, خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت ہو نہ ہو, کسی اور صوبے میں حکومت ہو نہ ہو, لیکن ہم اپنے جو بھائی اور بہنیں جو اس وقت مصیبت میں, ہم ان کے ساتھ کھڑے. تکلیف ہوئی مجھے دیکھ کے کہ دیواریں بھی گر گئیں, گھر ہی ختم ہو گئے, کچھ گھر تو بہہ گئے, جانی نقصان ہوا, مالی نقصان ہوا, آپ کے مال مویشی کا نقصان ہوا. بڑی دل کو تکلیف ہوئی وہ دیکھ کے, اور میری دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ جلدی سے آپ کو آباد کرے اپنے گھروں میں واپس, جو آپ کی تکلیفیں وہ دور کرے. اور پوری کوشش بھی ہماری ہوگی کہ آپ کے جو گھر ٹوٹ گئے ہیں وہ ہم بنوا کے دیں آپ کو انشاءاللہ, آپ کے گھروں میں راشن پہنچائیں, آپ کو دوائیاں ٹائم پہ ملیں.
وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے غیر ملکی سفیروں سے ملاقات کی ہے، انہیں سیلاب کی تباہ کاریوں سے آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ حکومت کی ترجیح متاثرین کو ریسکیو کرنا ہے۔ عالمی برادری دل کھول کر پاکستان کی امداد کر رہی ہے۔ ہم نے $160 ملین کا فلیش اپیل کیا ہے جو ہمارا فوراً ضرورت ہے۔ تقریباً اس سے یا اس سے زیادہ نقصان ہو سکتا ہے اور وہ ہمارا ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن فیز میں ہمیں اصل جائزہ لے کے اس کے مطابق کام کرنا پڑے گا۔ اس وقت ہم ریسکیو اور ریلیف کے فیز میں ہیں، پھر ہم ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کے فیز میں جائیں گے۔ یہ $10 بلین کا نقصان کا فگر دیا گیا ہے۔ ہمیں خدشات ہے کہ اس سے زیادہ بھی نقصان ہوگا، اور نقصان نہ صرف ہمارا لوگوں کے گھروں کو، لوگوں کو ایگریکلچر زمین کو، ان کے مال مویشی کو، ہمارا روڈ انفراسٹرکچر کو، ہمارا بریڈ انفراسٹرکچر کو، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان سارے صورتحال کا مقابلہ کریں گے۔ لیکن اس وقت جو ہمارا پرائیورٹی ہے وہ جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کو ریسکیو کرنے کے لیے، اس کے بعد ریلیف۔ سیلاب متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پاک فوج نے یوم دفاع و شہداء کی GHQ میں ہونے والی مرکزی تقریب ملتوی کر دی ہے۔ DGISPR کے بیان کے مطابق 6 ستمبر کی GHQ میں ہونے والی یوم دفاع اور شہداء کی مرکزی تقریب ملتوی کر دی گئی ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے غیر معمولی سیلاب کی صورتحال میں متاثرہ بہن بھائیوں کی خدمت جاری رکھی جائے گی۔ پاک فوج کا ملک بھر میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ریلیف آپریشن جاری ہے۔ آپریشن میں ہیلی کاپٹرز کی 140 پروازیں چلائی گئیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سیلاب سے متاثرین میں 6140 راشن کے پیکٹس اور 325 خیمے کی تقسیم کیے گئے۔ ISPR کے مطابق مختلف علاقوں میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے 550 سے زائد پھنسے ہوئے افراد کو نکالا گیا۔ متاثرین کو ضروری سامان پہنچایا گیا، جس میں 6140 راشن کے پیکٹس اور 325 خیمے شامل ہیں۔ ترجمان پاک فوج کا کہنا ہے کہ مختلف میڈیکل کیمپس میں 5213 مریضوں کا علاج کیا جا چکا ہے۔ LPG کی قیمتوں میں ₹6.36 فی کلو گرام کمی کر دی گئی ہے۔ 11.8 کلو گرام گھریلو سلنڈر کی قیمت ₹2496 مقرر کی گئی ہے۔ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی کی جانب سے LPG کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق LPG کی قیمتوں میں ₹6.36 فی کلو گرام کمی کے بعد 11.8 کلو گرام کا گھریلو سلنڈر ₹75.11 سستا ہو گیا۔ ستمبر کے لیے LPG کی نئی قیمت ₹211.55 فی کلو گرام مقرر کی گئی ہے۔ 11.8 کلو گرام کے گھریلو سلنڈر کی قیمت ₹2496 مقرر کی گئی ہے۔